भाई थोड़ा अप साइड है, ये लेग साइड माशाल्लाह। देखिए बात ये है कि सबसे पहले एक चीज हमें दर्शन की पीओ परिवार कोई किसी को कबूल नहीं वो आप कारोबार करें, कारोबारी बंदा करता नहीं, कारोबार करने से पड़ेगा। कोशिश करें जो माहौल जिसने भी खराब किया है, हम किसी का नाम नहीं लेते, जिसने भी खराब किया है हम इस माहौल को ज़्यादा खराब होने नहीं देंगे। वो आपस में हम रात भी हमारी जो मीटिंग भाई रही की थे उधर भी हमने यही चीज़ व्हाट्सएप पे किया, फेसबुक पे चलाया कि भाई बात ये है कि हम दोनों एक नहीं है और हम एक दूसरे के साथ हैं। जो भी दहशतगर्द होगा उसको हम नहीं छोड़ेंगे, वो हम करने मिलके उसको कोई भी हो, हिंदी हो, पश्तून हो, पंजाबी हो, किसी को कोई भी हो, दहशतगर्दी है। अगर वो हमारा भाई है तो हमारे साथ आके बैठे, हमसे कोई गलती होती है, अगर होटल वाले से कोई गलती होती है तो उसको बिठा के हम पूछेंगे भाई आप क्या है, क्यों ज़बरदस्ती कर रहे हैं किसी के साथ, पंजाबी के साथ कर रहे हैं, उर्दू के साथ कर रहे हैं, हिंदी के साथ कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं? अगर कोई किसी आगे के कारोबारी बंदे से कर रहा है तो क्यों कर रहा है? नहीं करना चाहिए। हम मुसलमान हैं और एक नबी के हम कलमा भरने वाले हैं तो हमें इसकी हम आपस में करने और कोई भी अगर आप बैठे और आपको मेज पर के लिए जावेद आगे महाराज कमेटी हो तो इसमें कबाब नंबर ले लें। अगर खुदा में चाहता है अगर कोई भी बंदा इस किस्म की करता है तो कोशिश करें, देखें आप खुद फैसला ना करें। अगर हम खुद फैसला करना शुरू कर देंगे तो माहौल ज़्यादा खराब होगा। कोई भी कर नहीं आता है तो आपस खुद फैसला ना करो, कम से कम आप अपने ऑफिसर को एजुकेटेड ऑफिसर हैं, आपको इंशाल्लाह जल्दी पहुंचेंगे, कोशिश करेंगे कि वो आप उसको सेटिस्फाई करें और जो भी बंदा गलत कर रहा है उसको मना करेंगे और कानूनी तौर पे जो भी सज़ा हो सकती है वो कोर्ट में पेश करेंगे और जो कोर्ट सजा देगी वो मामला होगा। इसलिए खुद कोई भी फैसला न करें, अगर खुद हम फैसला करना शुरू कर देंगे तो माहौल ज़्यादा खराब होगा। इसलिए हम कोशिश करें और बिल्कुल आपको काम खोलें, हमारी तरफ से जो भी होगा हम आपके साथ हैं, सबके साथ हैं और हम अमन पसंद लोग हैं और अमन चाहते हैं। ये कारोबार तभी चलेगा जब अमन होगा, जब अमन ही नहीं होगा तो क्या कारोबार चलेगा? किसी का भी हिंदी जबान की पठान हो किसी का भी नहीं चलेगा। रोजगार तब है जब आप लेने और नंबर लिख 0333 खैर खान जी साहब नंबर दर सर डेढ़ सौ खबर हो बच्चे मां नंबर खुद सरा दी मुल्क पर वड़ सता बांधे खबर कड़े 0333 वड़ सता बांधे 222 हर चूक मुश्त इतदारा को सरते इतदा 44 خالد دغه نورلا باید موږ دغه دی چې موږ وایو چې دا کم چانو پر سکرین باندې را روان دي چې دغه باندې لږ د باو سي چې دا کم خلک ان شاء الله دا مخکې وغه شي هغه باندې ټول موږ څلور پنځه قسم شپې نیولې دي هغه باندې به چاپې لګولې اورنګزیب باید موږ خالد دغه دی کول ټول د کسان راځي نه کینی کنه پته ده ماته مشرا چې دې سړي په سندھی کې څو خبرې کړې وای څنګه باور آپ سندھی میں ایک پیغام دے دیں سندھی زبان میں दोस्तों गॾु थिया आहियूं जंहिंमें पश्तून बि आहिनि, सिंधी बि आहिनि ऐं ॿिया दोस्त ॿिनि कम्यूनिटी जा माण्हू आहिनि। असां सभु इन लाइ गॾु थिया आहियूं त हिते जेको अमन अमान ख़राबु कयो वियो आहे कंहिं बि कयो आहे असां कंहिंखे ब्लेम कोन था ॾियूं, पर महिरबानी करे हिन इलाइक़े खे पुरअमन रहण ॾियो ऐं हिन इलाइक़े खे बहितर कारोबारी माण्हू आहिनि सभु
को भी कैसा ज्यादती न करे अगर को पठान ज्यादती तो करे तो को उन्हीं जे लाइ कानूनी रस्तो आहे ऐं पुलिस आहे रेंजर्स आहे ॿिया तरीक़ा आहिनि ऐं अगर को सिंधी ज्यादती तो करे तो उन्हीं जे लाइ बि कानूनी रस्ता आहिनि महिरबानी करे पंहिंजा फैसला पाण न कयो ऐं गॾिजी सॾिजी हिन मामले खे हल कयो छो जो अमन अमान हूंदो त असांजो सभिनी जो रोज़गार बि हलंदो पंहिंजो कमकार बि हलंदो पोइ सिंधी हुजे पठान हुजे महाजन हुजे पंजाबी हुजे सभिनी जो कारोबार अमन अमान रहे ऐं पाण सिंधी क़ौम त अमन अमान जा पैरोकार आहियूं ऐं पाण सिंधी त अमन चाहींदा आहियूं अमन जी धरती आहे प्यार जी धरती आहे कुर्ब जी धरती आहे ऐं कंहिं बि शरारत कई आहे उन्हनि खे सज़ा मिलणु खपे ऐं बाक़ाइदा मिलणु खपे ऐं मिले बि थी अॼु बि हिकिड़ो माण्हू गिरफ़्तार थियो आहे अॻु में बि गिरफ़्तार थियो आहे जंहिं बि ग़लती कई आहे उन खे कानूनी सज़ा मिलणु खपे ऐं असां सभु गॾिजी जेके बि मुतासिरीन माण्हू आहिनि उन्हनि जी मदद कंदासीं कोशिशि कंदासीं त जेको बि ज़ालिम आहे उन जे ख़िलाफ़ु सभु गॾिजी अॻिते हलंदासीं ख़ुदा कंदो बहितर थींदो ऐं को बि महिरबानी करे पंहिंजा फ़ैसिला पाण न करे अगरि केरु कंहिं सां ज्यादती थो करे त तव्हां कंसल्ट थाणे सां या को पुलिस आहे रेंजर्स आहे उन्हनि सां मिलो ऐं उन्हनि खां पोइ उन ज्यादती जो अदालो थी वेंदो अगरि नथो थिए त असीं सभु गॾिजी उन शइ जो अदालो कंदासीं पाण फ़ैसिला न कयो पाण फ़ैसिला कंदासीं माहौल वधीक अस्सलाम वालेकुम मेरा नाम औरंगजेब है मैं SHO सेक्रेटरी हूँ आज इस तरह एक बैठक हुई है दो भाइयों के दरमियान दो कम्युनिटी दो नहीं हम एक कम्युनिटी है सिंधी पठान पंजाबी महाजर सब एक है पाकिस्तान हमारी माँ है हम सब इनके बच्चे हैं और हमारे दरमियान ऐसा कोई सिलसिला नहीं है पुलिस आपके साथ है 24 घंटे मैंने अपना नंबर भी आपके साथ शेयर किया है और इंशाअल्लाह हम किसी को शर्पसंदी करने नहीं देंगे उनको उनके ख़िलाफ़ कानून के की मदद से उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई करेंगे हम सब भाई हैं सिंधी पठान मिल के इस अमन के रास्ते को हम आगे बढ़ाएंगे अपनी अपनी शॉप्स खोलें अपना कारोबार करें सिंध पुलिस सेंट्रल पुलिस साहब के साथ है और इंशाअल्लाह आपकी सपोर्ट के लिए आपकी हिफाजत के लिए आपके साथ लाला तो असल में बात ये है कि हम पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट जो सिंध हमारी कमेटी आज ऊपर इंतज़ामिया से मिली हुकाम बाला से हमारी मुलाकात हुई ये सारी सिचुएशन उसके सामने रख दी थी और यहाँ जितने भी हमारे सिंध में बिलखसूस कराची में मुख्तलिफ़ इलाकों में हमारे जिन लोगों के होटलें बंद थे उन लोगों ने हमको फ़ोन किए थे तो हम वो चीज़ें वो रोड वो इलाके भी उनके सामने रख दिए तो अभी चंद यहाँ जो गाजी गोट जो मरोड़ा गोट इस एरिया में जो जमाली पुल के साथ है यहाँ 25-30 होटलें चंद शरपसंद आदमियों ने जो बिल्कुल आटे में नमक के बराबर है उन लोगों ने धमकियाँ दी थी लोग भेजे थे होटल बंद किए थे तो अभी SHO DSP साहब ने SHO साहब भेजा इधर ये हमारे साथ बैठे हुए हैं बिल्कुल हम लोग पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट की तरफ से ये वाज़े ऐलान करना चाहते हैं कि हमारे हुकाम बाला से रब्ते हुए हैं मुलाकातें हुई है हमारी इंतज़ामिया से बात हुई है तो इस बात पे मुतफ़िक़ा लाए अमल हो हम लोगों का एलामिया जो है वो ये है कि पूरे सिंध में जहाँ भी अगर किसी पश्तून को कोई धमकी देते हैं उसके कारोबार को बंद करते हैं तो पहले इंतज़ामिया के साथ रब्ता करें अगर इंतज़ामिया उनके साथ मदद नहीं करते तो फिर हम हमारे पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट के साथ रब्ता कर ले जिन ज़िम्मेवार बंदों ने जिन ज़िम्मेवार इदारों ने हमको ये यकीन दहानी कराई है कि ये चीज़ नहीं होगा हम उनसे रब्ता करेंगे तो हम अमन वाले लोग हैं यहाँ कोई पश्तून कोई सिंधी किसी को ना पश्तून यहाँ कब्ज़ा करने आए हैं यहाँ मजदूरी करने आए हैं अपने बच्चों के पेट पालने यहाँ हैं तो लिहाजा किसी को ये इजाज़त नहीं कि किसी को कारोबार बंद करने दिया जाए किसी को भी अगर कोई पश्तून ये काम करता है कोई मारदाड़ जलाओ गिराओ या लूट मार करता है तो सबसे पहले हम लोग आगे आएंगे उस पश्तून के नाम नॉमिनेट करके उसको गिरफ्तार कराएंगे ये किसी को इजाज़त नहीं देंगे यहाँ जो भी है सब भाई भाई है हमारे पश्तून यहाँ दूर दराज इलाकों से आए हैं कराची की रोशनी कराची के कारोबार इसमें हमारे पश्तूनों के खून पसीना शामिल है बिल्कुल आइन और कानून के तहत यहाँ हम कारोबार करेंगे खुशी खुशी रहेंगे सिंधी हमारे भाई है ये अमन की जो है ये अमन की बस्ती है सिंधी
सालों साल से ये लोग हमारे को इज्जत की निगाह से देखते हैं, हम इनको इज्जत की निगाह से देखते हैं। लिहाजा जो दरमियान में शरपसंद अनासिर है, जो ये चीज़ लिसानी फसादात फैलाने की कोशिश करते हैं, इंशाल्लाह हम सिंधी, पश्तून और तमाम अक़वाम मिल करके कानून के साथ मिलकर, इंतज़ामिया के साथ मिल करके इनकी इस साजिश को नाकाम बना देंगे। तो लिहाजा अभी से इंशाल्लाह तमाम दुकानें खोलेंगे। ये इस इलाके के SHO हमारे साथ बैठे हुए हैं, बिल्कुल हम लोगों को ये यकीन दहानी कराई है। चंद जो शरपसंद अनासिर है उनको नॉमिनेट हम लोगों ने कराया है, उनकी नाम, उनकी जो पता, उनके मोबाइल नंबर SHO साहब के हवाले कर दिए। SHO साहब ने ये यकीन दहानी कराई है कि इंशाल्लाह बहुत जल्द उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई होगी। किसी के बाप में भी ये जुर्रत इसके बाद नहीं होगा कि ज़बरदस्ती किसी के दुकान या कारोबार बंद कराए। तो इंशाल्लाह हम सब मिलेंगे। और एक वाज़ेह पैगाम में पश्तो में अपने पश्तून भाइयों को देता हूँ। द टूल पश्तनों से ज़मुर ख्वास थी ज़मुर द बाला हुकाम इंतज़ामिया सर डेर उर्द मीटिंग सवी दी द खबर उस सर सवी द कि इंशाल्लाह उस बद दे बाद द चा वफलार तम द इजाज़त नहीं द पश्तनों कारोबार बच्चों पर जोर ज़बरदस्ती बंद او कचेरी पटोल सिंध की मुर्दा यवाजी द कराची खबर न को पटोल सिंध की का हर ځای د پښتنو کاروبار چا بنداوي پکار دی چې د مر سره رابطه وکي اول دی ته مقامی انتظامیه سره خبرو کچيري هغه دا کار نه کاوي کچيري هغه د دې کاروبار د خلاصولو جرأت نه درلودي یا پر دا عمل نه کاوي د مر سره دی رابطه وکي ان شاء الله مر د انتظامیه د حکام بالا سره برابطه کوو ان شاء الله د هر پښتانه سر مال د عزت تحفظ ذمہواری اول د خدای د انتظامیه د PTM به بالکل د دې سره څنګ پر څنګ ولاړی د هر مظلوم خلکو بالخصوص د پښتنو د سر او د مال تحفظ ذمہواری اول د خدای د بیا د PTM د دې به ولاړی ان شاء الله چې چا په پلار کې دا جرأت نشته چې زموږ کاروبار دی خراب کی او موږ دا یو خبره کوو ټول سند دی بالکل ټول په سند کې هر ځای پښتنو ته موږ پاس کوو چې خپل کاروبارونه خلاص کړي هیڅ ټینشن نشته ټوله مسله حل شوله چا پلار کې دا جرأت نشته چې اوس دې څوک چاته په بده سترګو وګوري امن به وي خوشحالي به وي ورورګلوي به وي لکه نور کله چې موږ په عزت روزګار کوو په جګو سترګو اوس بیا هم دغه په جګو سترګو په غیرت خپل روزګار کوو ډېره مننه کور مو ودان د SHO صاحب نمبر دی ولیکئ دوباره نه د نورو سره چې څوک نه دي راغلي د هغو سره حال مکمل نمبر او دا شټر دا اوس خلاص کې لاله دوی او دکان خلاص کې دا ویډیو کې راشي صحیح ده دکانونه خلاص کې دا شټر خلاص کې جی चालू شول شټر خلاص شول کراچي کې چې کوم دکانونه او ټولونه بند کړي وي هغه خلاصي کې دا بل شټر اوچت کا دکانونه او ټولونه خلاص شول کراچي کې دا غازی ګوټ دی په غازی ګوټ کې څوک شرپسند ورته راغلي وي د دوی دکانونه او ټولونه به بند کړي وي نو اوس د دوی او ټولونه دکانونه خلاص شول PTM د اعلی حکام سره خبره شوې ده نو دا غي ور سره کړي دا چې بھائی په هر ځای کې پورا سین کې کوم ځای کې هم د چا پښتنو او ټولونه کاروبارونه بند وي نو دا به موږ درته خلاصو دې سره دا وګوره دا ځوان تعالی خلاصي ان شاء الله هوټلونه دکانونه به ټول خلاصيږي دا وګوره دا بند کړي او دا هوټل دوی دا PTM سین مشر نور الله ترین په خپل موجود دی دلته او د اعلی حکام سره خبره شوې ده ان شاء الله چې د سین کې کوم ځای کې هم د چا سره د چا دکان هوټل روزګار څوک وربندوي نو هغه به د علاقې چې کوم انتظامیه ده پولیس وي رینجر وي هغې سره به رابطه کوي که هغوی د دوی په خبره باندې عمل نه کولو نو د PTM سین سره به رابطه کوي ان شاء الله چې PTM سین به په توره شپه هم ورسیږي د دوی خدمت به کوي د دوی روزګار کاروبار به ورخلاصوي خپل کاروبارونه روزګارونه خلاص کړي اور امن اوسه اور چې کم
داسې خلک دي که نه چې کوم سازشي خلک دي دوکانونه کاروبارونه بندوي هغې نام پته زده کوئ نمبر یې زده کوئ هغه پولیس والا طرفه حواله کوئ اور هغه باندې به انشاءالله عمل کېږي ګرفتاریږي به سندي پښتون بای بای دا ګر د سرکشن وټلان خلاص نو د سبا سار سبا مکمل وټلان خلاص هر سړی چې وروره یو څوک ویني چې راسي یا په هوټل باندې پتراو کوي یا د غلط حرکت کوي او د انتظامیه سره لوال کوي که چیرې انتظامیه بیا هم د هغه دغه نه کوي بیا د نورالله کریم اے ټي ایم نمبر د هر چا سره سته د هغه ته دې حال ورکوي هغه به ورځي انشاءالله د بالا او کامه سره خبره کړې ده د ډي اس پي سره خبره کړې ډي آی جي سره خبره کړې د سی ایچ او د موږ سره په خپله ملاو سره انشاءالله مسله بالکل هلته هوټلان مکمله کلاو مننه بسم الله الرحمن الرحیم ملګري لکه تاسو ته چې پته ده چې دا سچل ګوټ شي د غازي ګوټ شي پښتانه هوټلونه باندې 25-30 بیا د موږ سره رابطه وکړله نو موږ مخکې د بالا حکم سره رابطه شوي که نه نو هغه وویل چې باید تاسو ورشئ سچو دېر شوي هوټلونه کلاو کې انشاءالله امن امان دی شای نشته دی نو موږ روغللې ماشاءالله سیند بھائی بھی آئے تھے پٹھان بھی آئے تھے تو مشترک میں یہ فیصلہ ہوا کہ بھائی انشاءاللہ آج کے بعد ہوٹل بھی کھولا ہوگا اور انشاءاللہ آج کے بعد کوئی بھی ہوٹل بھی بند نہیں کرے گا تو مقصد بالکل دوست پر اچھا ہوٹلونه کولاو شول انشاءالله هیڅ قسم پریشانی نشته چې د چا په سین شي په کراچۍ شي په کیم ځای شي د پښتونه سره زیاتای کیږي د هوټل بند کیږي اول خدا چې مراد کیمه انتظامیه وي هغې سره د رابطه کو چې آن وي که نه د میش سره د رابطه کو انشاءالله میشو مخکې رابطه کوي اچھا چې کیم تکلیف وي میشو په هر ځای شي ورسره داري ورسره ویلوړ وي پښتون تحفظ مومنټ ورسره ویلوړ وي انشاءالله خدای نه هوټلونه کولاو شول که نه دا نورو هم کولاویږي ماشاءالله پښتین سیندای سره بای بای کوئی فرق نشته کیم داسې خلکو چې تاسوري پیلاو به وکنه بدعملي رو واستله هغه میش نه غوړي میش غوڼ برېڼه په سیم شي میش خپل کاروبار ته راغلي که نه کاروبار کوي نو انشاءالله چې مخکې څه داسې خبره وي که نه د پي ټي ایم سره د رابطه کو چې چا سره پکې وشي جوتای کېږي میژ ورته حاضرېږي که مننه دا قسمت د میز د سرابو سترګانو خلکو हमारे साथ बच्चे थे साथ में फिर भी मारा कल बच्चे थे साथ में फिर भी हमारे को मार के पैसे भी दिए ये जमाली खुल के हुआ सच्चर थाने में देता हुआ बच्चे थे बच्चों को भी मारा रखी ये इसमें अक्सर गिरफ्तार हो चुके हैं हम तो गरीब है हमारा तो होटल का काम है हम दिहाड़ी वाले हैं अल्लाह खैर करेगा ये तो सब गिरफ्तार हो चुके हैं इसमें अभी इंक्वायरी होगा आपने तो दस्तरख्वास्त भी दी है हमने दे दिया अब क्या करें हमारा एनआईटी कार्ड चला गया ओरिजिनल कैसे चले अल्लाह खैर करेगा बस लोग गिरफ्तार यही है सेक्टर साहब को यही बोल रहा था कि बाबा ये सर यही बताया कि भाई लेडीज के साथ हुआ है ये आपने देखा ये अफगानी ये शक्कर चेहरे चोर बीजा आदमी का कोई कबीला नहीं होता है
वो चाहे सिंधी हो पठान हो, और उसके बच्चे बाप हाथ बेटी नाला तो बच्चे उसके हाथ बाप जोड़ बेटी रहे हैं कि छोड़ दो, सही हमें बात फिर भी है। वो मार रहे हैं, कूद रहे हैं। बस कई लोगों को जिंदा जलाया है। अल्लाह बस हिदायत दे, हम लोग इसी चीज़ को कंट्रोल करने निकली है। अल्लाह खैर करे। इजाज़त लाला ती व्हिडिओ बंद करू. कोशिश करता है